समझता क्या है? पारा नंबर 21 सूरह लुक़मान आयत नंबर 15 अल्लाह सुब्हानहू फरमाता इन जाहदाका अला अन तुशरिका बी मा लैसा लका बिही इल्मुन फला तुतिअहुमा व साहिबहुमा फिद दुनिया मारूफा। के औलाद सुन, अगर तेरे माँ बाप शिर्क की दावत दे, मुशरिक हो वो और तुम्हें भी शिर्क पर प्रेशर डाले तो फला तुतिअहुमा, शिर्क में उनकी इत्तिबा न करना। लेकिन सुन, अगर तू जिंदा है और तेरे माँ बाप मुशरिक भी है तो साहिबहुमा फिद दुनिया मारूफा, दुनिया में हुस्ने सलूक के साथ मुशरिक माँ बाप के साथ भी पेश आना। अब आप बताइए, कुरान में मुशरिक माँ बाप के साथ भी हुस्ने सलूक का हुक्म दिया गया है। तू कैसा अहले हदीस है? तू कैसा अहले कुरान? तो किस कुरान को फॉलो करता है? कुरान में जो मुशरिक हो उसकी भी, उनके साथ भी हुस्ने सलूक का हुक्म दिया गया। ये नहीं फरमाया गया कि माँ बाप पर फतवे लगाना। माँ है, आंसू गिरा देती है, अरे बेटा ऐसा बोल रहा ना, वैसा बोल रहा, क्या करना, बेटा है, करना ही पड़ता, अब क्या करना, आपको तो करना ही पड़ता। रो रा करके वो समझौता कर रही है, लेकिन जो वो दिल से आंसू गिरा रही है, याद रख वो आंसू उस दर्दनाक पहलू का नाम है कि तू दुनिया में जरअंदोजी के एतबार से कामयाब तो हो सकता है, लेकिन आखिरत तबाह कर रहा है, आखिरत तेरी बर्बाद हो जा रही है। सुन, हज करने जाना चाहता है? बोलो, हज करने जाना चाहते हो? अल्हम्दुलिल्लाह बोलो, अल्हम्दुलिल्लाह। इंशाअल्लाह अल्लाह पाक जो नहीं किए हैं कम से कम एक बार जरूर करें, जो कर लिए हैं अल्लाह पाक बार बार नसीब फरमाए। तवज्जो दीजिएगा। अब सुन, हज करने जाना चाहता है, लेकिन जरा तू दिल पर हाथ रख करके बता, तवाफ कर लिया, सब कुछ कर लिया, हज कर लिया हज अल्हम्दुलिल्लाह, लेकिन तू क्या गारंटी दे सकता है कि तेरा हज कबूल हुआ या नहीं? बोलो, गारंटी दे सकता है? नहीं दे सकता। लेकिन आप बुखारी, सही मुस्लिम, मिशकात, दीगर सिहा की किताबों की हदीस पाक सुन, और खुसूसन इस हदीस को हमेशा के लिए याद रखना। और माओ, अपनी पोजीशन को समझो, अपनी अजमत को समझो। ये लोग तुम्हें बाहर निकाल करके तुम्हारे से आज़ादी छीन रहे। अभी ही तुमको समझ में आ गया होगा कि शौहर से जो पैसा तुमने छुपा कर रखा था कैसा निकल गया, कि तुमसे पोशीदा और खुफिया आज़ादी को छीन लिया है। हम तुम्हें चोर नहीं कह रहे हैं, ये तो तुम अपनी घर की इज्जत की बका के लिए पैसा बचाती थी कि शौहर अगर बाहर रहता, कोई मेहमान आ जाए तो तुम उसको अपनी जिम्मेदारी से निभा देती, झूठ बोल देती कि हमने कर्जा लिया है, ऐसा फिर शौहर से ले लेती। तो ये इज्जत बचाने के लिए। लेकिन बताओ, ये तुम्हारी आजादी छीनी गई है कि नहीं? तुम्हारी आजादी छीनी गई है, तुम्हारे अंदर की आजादी छीन ली गई है। ये आजादी की बात कर रहे हैं? चड्डी पहन करके नचवाना ये आजादी है? अगर तुम आजादी इसका नाम कहती हो तो बताओ, तुम जन्नत जाना चाहती हो? एक सवाल का जवाब दे। अगर जाना चाहती हो तो अल्हम्दुलिल्लाह एक लफ्ज में बताओ, किस जन्नत में जाना चाहती हो? अल्लाह के रसूल ने फरमाया, औरतों, तुम्हारी जन्नत की लीडर फातिमतुज़ ज़हरा है। मर्दों, तुम्हारे जन्नत के लीडर हसन और हुसैन है। जन्नत जाना चाहती हो? तुम सादिया अपना नाम रखकर, तुम आयशा अपना नाम रखकर, तुम आमना नाम रखकर तुम मोमिन नहीं बन सकती। मोमिन बनने के लिए ईमान और इस्लाम को फॉलो करना पड़ता है। नाम के मुसलमान मत बन। जितने भी टीवी पर आकर के औरतें बक रही हैं इस्लाम के खिलाफ कि नहीं, हमें इक्वल दर्ज, हमें इक्वल बनाया जाए, हमें भी आजादी दिया जाए, हम भी शानो पशानो मर्दों के साथ होकर के काम करने की कोशिश करें, हम भी साथ बढ़ाएं, इसमें खराबी क्या है, इसमें कबाहत क्या है? हम कुछ नहीं बोलेंगे। एक सवाल का जवाब दे दो, अगर तुम्हें जन्नत जाना है तो तुम्हें फॉलो करना होगा फातिमा को। उठा हिस्ट्री और उठा फातिमतुज़ ज़हरा की लाइफ और उनकी जिंदगियों की हिस्ट्री को, और दिखा दे कि अगर एक भी ऐसी ख्वाहिश हजरत फातिमतुज़ ज़हरा ने की है, खुदा की कसम दारुल इफ्ता नहीं, आम इजाजत तुम्हें दे दी जाएगी। ये मुस्तफा की शहजादी है फातिमतुज़ ज़हरा। मुस्तफा जाने रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कई दिन से बीमार है, कई दिन से बीमार, पैसे नहीं है कि इलाज कराया जाए। इतनी बीमार, नकाहत और कमजोरी ने इतने इतने परेशान कुन अंदाज में इनको ले लिया है कि नबी पाक जब आते हैं, बाहर चले गए थे कहीं, तो आका का ये मिशन होता, तसव्वुर ये होता कि अपने बेटी को पहले देख लेते जाकर, चुनांचे गए, दस्तक दिया दरवाजे पे। और तो तवज्जो से सुनो, दस्तक दिया दरवाजे पे, फातिमतुज़ ज़हरा ने नकाहत भरे आवाज में कहा, कौन? मुस्तफा जाने रहमत ने जवाब दिया, बेटी मैं हूं। आका ने फरमाया, और भी आपके साथ कोई है? आप जरा सीने पर हाथ धर के बताइए, जब नबी का नाम आ गया तो ये पूछने की जरूरत क्या थी? नबी तो कानून दां, कानून साज, वो मुस्तफा है।
ہر طرح سے مالک ہیں. پوچھنے کی ضرورت کیا ہے؟ عورتوں محسوس کرو. اگر تم واقعی جنت میں جانا چاہتے ہو نہیں تو جاؤ. شاہ رخ خان کی بیویوں کے ساتھ جانا چاہتے ہو تو جاؤ. سلمان کی وہ ان کے پاس تو بیوی ہی نہیں ہے, خود بیوہ بنا ہوا ہے. توجہ دیجیے گا, توجہ دیجیے. آپ اگر جانا چاہتی ہو فاطمہ کے ساتھ تو میں احساس دلانا چاہتا ہوں. فاطمہ تو زہرا کہتی ہیں کون؟ آپ کے ساتھ اور کوئی ہے؟ تو کہا ہاں ایک میرے صحابی. بتائیے ایک بیٹی کی عزت کی حفاظت باپ سے زیادہ کیا بیٹی کر سکتی ہے؟ اور وہ بھی وہ باپ جو کائنات کا رحمت بن کر کے آیا ہوا. زحمت ان کے آزو بازو بھی نہیں گھومتی, ساری زحمت کے نقطے ختم کر دیے, ساری زحمت کے نقطے ختم کر دیے. توجہ دیجیے گا. رسول پاک سراپا رحمت بن کر تشریف لائے. پوچھا کون؟ ہاں ایک صحابی ہے. تو آقا کی بیٹی کہتی ہے آپ کو تو اجازت ہے, صحابی کو اجازت ہے. نبی پاک واقعی سینہ پھول گیا ہوگا گرو سے. باپو دو تصور اپنی بیٹیوں کو. 10 مرتبہ تمہیں شاپنگ کے لیے بھیجا جاتا, یہ سوٹ نہیں چاہیے, یہ لباس نہیں چاہیے, یہ والا چاہیے, یہ والا چاہیے. ٹی ویوں میں دیکھ کر کے, فوٹو پر دیکھ کر کے دکھاتے. تیرے ناخن سے لے کر کے سر کا بال تک عورت ہے, تو ایسا کپڑا کیوں پہن رہی ہے؟ سر کا بال تک عورت ہے, آواز بھی عورت ہے. فاطمہ الزہرا نے کہا ان کو اجازت نہیں ہے. تو پوچھا کیوں؟ یا رسول اللہ ایک ہی کپڑا ہے, اگر سر ڈھانکتی ہوں تو پاؤں دکھ جاتا, پاؤں ڈھانکتی ہوں تو سر دکھ جاتا. میں تمہیں فاطمہ بننے کے لیے نہیں کہہ رہا ہوں, لیکن فاطمہ کی جنت میں جانے کے لیے ضرور کہوں گا. تو اتنا تو سوچ سکتی ہے کہ جب میرا اسلام نبی ہے, میرا مذہب مصطفیٰ ہے, اور اسی مصطفیٰ نے ان کو جنت کا قائد بنایا, ان کو جنت کا لیڈر, ان کو جنت کی سیادت عطا کی ہے, تو اب ہم جب جنت جائیں گے تو کون سی جنت جائیں گے؟ کس آزادی کی یہ بات کر رہے ہیں؟ چڈی پہن کر کے آزادی, سٹے سٹے کپڑے پہن کر کے آزادی, اس کو آزادی کہہ رہے ہو یا؟ جس کی عزت لہو لہان کی جا رہی ہو. آپ بتائیے, ایک دم چھوٹی سی بات ہے, گھر میں کوئی اگر آرام سے بیٹھی ہے, وہ محفوظ ہے, یا باہر کوئی ان کو کوئی سیٹی بجا رہا ہے, کوئی دیکھ کر کے برے خیال کر رہا, وہ ہے, وہ آزاد ہے؟ بتائیے. آپ آزادی اگر اس کا نام بولتے ہو تو یہ آزادی نہیں. آزاد سورج بھی ہے, توجہ دیجیے گا, لیکن قرآن کہتا ہے والشمس تجری لمستقر لہا, اے سورج تو آزاد ضرور ہے تابانی دینے کے لیے, لیکن تیری بھی ایک لمٹ ہے, تیرا بھی ایک دائرہ ہے. تو عورت بھی آزاد ہے, لیکن عورتوں تمہاری آزادی کا ایک دائرہ ہے, دائرہ. تو کھل کر آ, باپ کے سامنے آ, کھل کر آ, شوہر کے سامنے آ, کھل کر آ, محرم کے سامنے آ. دیکھ قرآن پاک, کانسٹیٹیوشن آف اسلام جس کی وجہ سے تو مسلمان بنی ہے, قرآن کہتا ہے قل للمؤمنات یغضضن من ابصارهن ويحفظن فروجهن ولا يبدين زينتهن الا لبعولتهن او آبائهن او آباء بعولتهن او ابنائهن او ابناء بعولتهن او اخوانهن او بني اخوانهن او بني اخواتهن او نسائهن او ما ملكت ايمانهن او التابعين اولي العربة من الرجال او الطفل الذين لم يظهروا على عورات النساء ولا يضربن بأرجلهن ليعلم ما يخفين من زينتهن وتوبوا الى الله جميعا ايها المؤمنون لعلكم تفلحون. اے عورتوں سنو, مصطفیٰ کی زبان پر اللہ فرما رہا ہے, اے حبیب کہہ دو ان غلاموں کی بیویوں سے, بہنوں سے, بیٹیوں سے, مومن عورتوں سے کہہ دو کہ اپنی نگاہیں نیچی کر کے چلے, اور اپنی زینت کو اپنے باپ, اپنے شوہر, اپنے سسر, اپنے بیٹے, اپنے بیٹوں کے بیٹے, اپنے محرموں کے سامنے, بچوں کے سامنے ظاہر کرے. اپنے پازیب کو اس طرح, اپنے پاؤں کو اس طرح اٹھا پٹھا کرنا چلے کہ ان کے پازیب کی جھنکار دوسرے سنے. یہ قرآن کہہ رہا ہے, قرآن. تو مسلمان کو, علماء اور مفتیوں کو جو وہ کہہ رہی ہے ٹی وی پر, یہ ملاؤں اور مفتیوں کی باتیں ہیں. عورتوں, یہ حقیقت میں قرآن کو تم سے چھین رہے ہیں, حدیث کو تم سے چھین رہے ہیں. یہ مفتی اور ملاؤں کی باتیں نہیں ہیں. وہ عورتیں بی جے پی لیڈروں کی کنیزیں ہیں, وہ عورتیں ان کی سر خرید غلام ہے.
फातिमा नसरीन तुम्हारी आइडियल नहीं हो सकती, शाहरुख की बीवी आइडियल नहीं हो सकती। कुरान कहता है ला तनकिहुल मुशरिकात हत्ता युमिन्ना, ए मोमिनो मुशरिक से निकाह मत करना जब तक वो ईमान न ले आए। शाहरुख खान से पूछो, अरे तू मुसलमान है तो हिंदू से क्यों शादी किया, काफिर मुशरिक से क्यों शादी किया? तेरा पर्सनल लॉ, तेरा कुरान कहता है, ये कोई मुल्ला की बात नहीं, कुरान का हुक्म है, किसी मुशरिक से शादी नहीं कर सकते। मुशरिक से शादी किया, तुम किसको आइडियल मानती हो? आइडियल तुम्हारा अगर कोई है तो पूरा कुरान सुन, पारा नंबर 1 सूरह बकरा आयत नंबर 137, अल्लाह सुब्हानहू फरमाता है इन आमनू बिमिस्लि मा आमनतुम बिही फक़द इह्तदौ। ए मर्दों, ए औरतों, अगर तुमने अपना ईमान सहाबा की तरह रखा तो हिदायत पर रहोगे, और नहीं रखा फइन्नमा हुम फी शिकाक, तो तुम ही गड़बड़ हो जाओगे, तुम ही बर्बाद हो जाओगे, तुम ही गुमराह हो जाओगे। क्या समझा, क्या समझा आपने? ये मौलवी मुल्लाओं की बात है जो ये औरतें बोल रही हैं, जिनके चेहरे फातिमा तो ज़हरा